अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान ने बड़ा फैसला किया है अपनी पार्टी के अंदर ऑपरेशन क्लीन अप करने का, यानी कि पार्टी के अंदर जो ग्रुपिंग होती है, एक ग्रुप उस तरफ है, एक ग्रुप उस तरफ है। तो इस हवाले से इमरान खान ने आज एक बड़ा फैसला किया है और अपनी पूरी पार्टी को बता दिया। दूसरे नंबर पे इद्दत में निकाह केस अब एक दूसरे जज के पास चला गया और उस जज ने आज एक बड़ा अहम बयान दे दिया है और उस बयान ने बड़े बड़े लोगों को परेशान कर दिया कि भाई ये पाकिस्तान के अंदर अब क्या होने लगा। पाकिस्तान के अदालतों में पहले तो इस तरीके से नहीं होता था। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, आज उन्होंने एक जगह पर तकरीब से खिताब किया है और ऐसी बातें की हैं जो कि आम तौर पर पाकिस्तान के अंदर नहीं होती। अगर लोग करते भी हैं तो जरा छुप छुपा के करते हैं, प्राइवेट महफिलों के अंदर करते हैं, सरेआम नहीं करते। आज उन्होंने वो बातें सरेआम की हैं और आखिर में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि पाकिस्तान के बड़े साफियों ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को डराना शुरू कर दिया बाकायदा कि अगर इमरान खान आ गया तो तुम्हारे साथ क्या होना है। सबसे पहले नंबर पे मैं आपको यह बताऊं कि इमरान खान ने अपनी पार्टी के अंदर जो एक ग्रुपिंग सिस्टम है उसके बारे में कहा है कि पार्टी को पैगाम है कि ग्रुपिंग खत्म करके इकट्ठी हो जाए। यह पाकिस्तान की जिंदगी मौत का फैसला है। अब भी पार्टी में जो ग्रुपिंग करेगा उसे नहीं छोड़ूंगा, सख्त एक्शन लूंगा। ये इमरान खान ने बिल्कुल एक लाइन ड्रॉ कर दी है कि अगर पार्टी के अंदर किसी ने अपना ग्रुप बनाने की कोशिश की, अपनी लॉबिंग करने की कोशिश की, पाकिस्तान तरीके इंसाफ की लाइन को छोड़कर तरीके इंसाफ में रहते हुए कोई और लाइन अपनाने की कोशिश की, तो उसके ऊपर इमरान खान साहब सख्त एक्शन लेंगे। ये इमरान खान ने आज वाज़ेह तौर पर बता दिया। दूसरे नंबर पे जो जज साहब हैं जिनके पास इद्दत में निकाह केस अब गया, ट्रांसफर होकर गया, जिनका नाम है मोहम्मद अफजल मझोका, उन्होंने आज एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा जी अगर मैं जिंदा रहा, जी आपको शायद आपके कानों पर यकीन ना आए, लेकिन उन्होंने इस तरीके से कहा कि अगर मैं जिंदा रहा तो 10 दिनों में फैसला कर दूंगा, अगर दूसरी पार्टी पेश ना भी हुई तब भी फैसला कर दूंगा। यानी कि अगर खावर मानिका साहब नहीं आते या इमरान खान की तरफ से कोई नहीं आता, दूसरी पार्टी नहीं आती, तो फिर भी मैं फैसला कर दूंगा। 10 दिनों के अंदर अंदर मैंने ये फैसला सुनाना है। और मैं आपको यह भी बताता चलूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह ऑर्डर पास किया था कि आपने 2 काम करने हैं। ये जो जज साहब हैं मोहम्मद अफजल मझोका, इनको कहा था आपने 2 काम करने हैं। एक तो आपने सजा मुअत्तली के हवाले से 10 दिन के अंदर अंदर फैसला करना है और दूसरा आपने इस अपील को 30 दिन के अंदर अंदर सुनकर इसका फैसला भी करना है। तो वो जो कुछ लोगों की ख्वाहिश थी ना कि इसी में ही कोई 6-7 महीने लटका के इमरान खान को जेल के अंदर रखना है, तो वो ख्वाहिश बिल्कुल पाश हो गई है। अब ये इसका कटी कटा जो भी निकलना है ये जल्दी निकल आएगा। अब आगे आ जाए, रऊफ हसन साहब ने आज एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा जी चीफ जस्टिस साहब से हम ये सवाल करते हैं कि जो 6 जजेस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जिन्होंने खत लिखा था, वो मामला किधर चला गया भाई? वो खत के अंदर कहा था कि हमारे बेडरूम के अंदर कैमरे लग गए हैं और पता नहीं क्या क्या किया जा रहा है, तो वो सुनवाई नहीं हो रही, वो मामला किधर चला गया? उन्होंने कहा जी हम किसी भी सूरत पीछे नहीं हटेंगे और चीफ जस्टिस साहब से मुतालबा करते हैं कि वो इसके ऊपर बताएं कि इसके ऊपर क्या कार्रवाई हुई है। अब आगे आ जाए, लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं और बड़ी सख्त बातें भी की हैं। आपको बताया कि 2 दिन कबल सरगोदा के अंदर जो ATC अदालत है वहां पे एक जज थे मोहम्मद अब्बास, उन्होंने खत लिख दिया था लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि जनाब मोहतरम मेरे ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर डाला जा रहा है, मुझे कॉल करके ये कहा जा रहा है कि जी फलां एजेंसी का बंदा आपसे मिलना चाह रहा है और मेरे घर के अंदर जो गैस का मीटर लगा हुआ है उसको तोड़ दिया गया है और मुझे जाली वापटा का बिल भी भेजा गया। यानी कि बहुत प्रेशराइज किया जा रहा है कि मैं वो फैसला ना करूं जो बिल्कुल हकायक के ऊपर यानी कि इंसाफ पर मबनी फैसला ना करूं। तो आज उन्होंने बातें की और उन्होंने ये भी बताया कि मेरी उस जज मोहम्मद अब्बास के साथ मेरी फोन के ऊपर बात भी हुई है। उन्होंने आगे से क्या कहा? उन्होंने कहा जी अदलिया एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से जान छुड़ाने के लिए, ये पहले मैं आपको वो बता रहा हूं जो चीफ जस्टिस ने आज तकरीब के अंदर बात की है, फोन वाली बात बाद में बताता हूं। उन्होंने कहा जी अदलिया एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से जान छुड़ाने के लिए जदोजहद कर रही है, यकीन है अदलिया में एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत का इख्तिताम जल्द होगा, जुडिशरी में एस्टेब्लिशमेंट की दखल अंदाजी है। ये आज उन्होंने बातें की है और उन्होंने कहा कि मेरी बात हुई फोन के ऊपर मोहम्मद अब्बास के साथ। उसने कहा जी ना मैं डराऊं और ना मैं पीछे हटाऊं, मैं किसी भी सूरत गलत फैसला नहीं दूंगा, मैं फैसला वही दूंगा जो इंसाफ के तकाजे को पूरा करे और मैंने सिर्फ आपको इसलिए लिखा कि सारा कुछ आपके नोटिस में रहे। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि किसी के दबाव में मत आए, सिर्फ आसमान वाले खुदा का खौफ दिल के अंदर रखें, इनकी आंखों में आंखें डालकर काम करें। अदलिया में एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत
بہت جلد اختتام پذیر ہو جائے گی. اور اس بیان کے اوپر قاسم خان سوری نے ایک ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ کیا قاضی صاحب اب بھی آپ کو کوئی اور ثبوت چاہیے؟ قاضی صاحب کہتے تھے کہ میرے دور میں عدلیہ میں کوئی مداخلت نہیں ہوئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز، سرگودا اور راولپنڈی کے 80 سے ججز، اور اب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے بھی عدلیہ میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو بے نقاب کر دیا ہے. تو یہ چیف جسٹس سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جناب محترم کیا آپ کو اور بھی کوئی چاہیے ثبوت؟ اسی طرح ایک بڑی اہم بات کی ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، وہ جو لاپتہ افراد والا کیس ہے اس کیس کے اندر. انہوں نے کہا کہ کیا پالیسی میکرز محسوس نہیں کر رہے کہ ریاست کے خلاف کس طرح نفرت بڑھ رہی ہے؟ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے طور پر جانے جاتے ہیں، سرمایہ کار نہیں آ رہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سرمایہ کار پاکستان کے اندر نہیں آ رہے. یہ بڑی اہم بات ہے کہ یہ کہنا کہ جو پالیسی میکرز ہے ریاست کے، کیا وہ محسوس نہیں کر رہے کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان کی عوام کی جو نبض ہے وہ کس طرف جا رہی ہے؟ لوگ زیادہ محبت کی طرف جا رہے ہیں، زیادہ نفرت کی طرف جا رہے ہیں؟ کس طرف لوگ جا رہے ہیں یہ دیکھنا پڑے گا. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے. اب آگے آ جائیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب 2 سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ، جسٹس اطہر من اللہ اور جمال خان مندوخیل، ان دونوں کے ساتھ آج ایک جگہ پر گئے ہیں جہاں پر سپریم کورٹ کی جو پریس ایسوسی ایشن ہے، ان کی جو 9 منتخب باڈی ہے، ان سے حلف لینا تھا. تو وہاں پر جا کے بات چیت کی ہے اور وہاں پر جا کر یہ بتاتے رہے ہیں کہ جی میں بھی ایک زمانے کے اندر صحافی تھا، یہ وہ اخبارات ہیں جن کے اندر میں آرٹیکل لکھتا رہا. اور اب یقین کریں آپ اگر ویڈیو دیکھیں نا، اطہر من اللہ اور جمال خان مندوخیل انتہائی آوازار ہو رہے ہیں کہ یہ ہمارے چیف جسٹس صاحب کیا کر رہے ہیں یہاں پر آگے. اب پہلے میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی، تو یہ ہمارے ملک کے چیف جسٹس ہیں. اب آپ اندازہ لگا لیں. آگے آ جائیں جی ایک اور بڑی اہم خبر ہے. نجم سیٹھی صاحب، آپ کو پتا یہ ماشاءاللہ ڈراتے بہت زیادہ. کہتے ہیں کہ خان صاحب جب آئے تو یہ سب جیلوں کے اندر ہوں گے یا ملک چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. خان صاحب آئے تو ایک زلزلہ آئے گا، پتہ نہیں چلے گا کہ کیا ہوا ہے. خان صاحب جب آئے تو ایک زلزلہ آئے گا، پتہ نہیں چلے گا کہ کیا ہوا ہے. دیکھیں گے جب خان صاحب آئے گا تو پھر کیا ہوگا. لیکن آپ نہ ڈرایا کریں یار، ان کو کچھ نہیں ہوتا، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. صرف اس بندے کو ڈرنا چاہیے، اس بندے کے دل میں خوف ہو جس نے غلط کام کیا، جس نے چوری کی ہے، جس نے کرپشن کیا. باقی کسی کا کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے بھائی. اینکر عمران ریاض خان کے حوالے سے بڑی اہم بات کی ہے. یہ ہمارے بھائی ہیں شاکر محمود اوان، انہوں نے ٹویٹ کیا، سیلفی بھی لی ہوئی ہے، تصویر بھی پوسٹ کی ہے اپنے سوشل ہینڈل پہ ٹویٹر کے اوپر. انہوں نے کہا جی عمران ریاض خان پر عزم ہے. بتایا کہ پولیس والوں نے گاڑی میں بیٹھتے ہی ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی کہ یہ عذاب ہمارے سر پر پڑنا تھا، ہم مجبور تھے، خدا را کوئی بد دعا نہ کیجیے گا. اب آپ اندازہ لگائیں، اینکر عمران ریاض خان کو انٹینشنلی روکا گیا حج پر جانے سے. پہلے ان کے اوپر، اور آپ یقین کریں میں نے آج ان کا ایک انٹرویو دیکھا اینکر عمران ریاض خان کا، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ میں 200% شور تھا کہ یہ مجھے حج پر جانے سے نہیں روکے گی. انہوں نے کہا کہ ایون کہ جب میری گاڑی کو روک لیا، مجھے گرفتار کر لیا، میں تب بھی یہ سوچ رہا تھا کہ جائیں گے یار گماخ پڑا کے مجھے جہاز میں بٹھا کے بھیج دیں گے. انہوں نے کہا کہ مجھے بڑی تکلیف ہوئی. انہوں نے کہا مجھے 9ویں مرتبہ گرفتار کیا ہے، لیکن جو یہ تکلیف ہوئی ہے نا، مجھے حج کے اوپر نہیں جانے دیا گیا، یہ مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوئی ہے. اور آپ یقین کریں میں اگر نظر دوڑاؤں نا پیچھے، تو کوئی مثال نہیں ملتی کہ حکومت نے کبھی کسی کو اس طریقے سے حج پر جانے سے روکا ہو کہ اس بندے کو ہم نے ملک سے باہر نہیں جانے دینا. ڈر تھا کہ یہ باہر جا کے تو پتہ نہیں کیا کر دے گا. حالانکہ اینکر عمران ریاض خان نے یہ بھی کہا کہ میرے سے یہ ساری جائیداد بھی میری مانگ لیتے نا، میرا سب کچھ مانگ لیتے، میرا اپنا آپ مانگ لیتے، میں خود کو گروی رکھوا کر چلا جاتا، میں نے واپس آنا ہی آنا تھا، میں نے کہاں جانا تھا. یہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے اور پنجاب حکومت کا اندر ہو رہا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام اور پاکستان کے ادارے پائیدہ باد.